गिरा फरोशों और मुनाफाखोरों की शामत आ गई। कमिश्नर मुल्तान शानुल हक ने एक्शन मुनाफाखोरों के खिलाफ क्रैकडाउन के अहकाम जारी किए। उधर डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ अमजद शुएब तरीन का भी गिरा फरोशों के खिलाफ घेरा तंग। जिला भर में चीनी 70 और 20 किलो आटे की कीमत में 860 रुपए यकीनी बनाने की हिदायत की। डिप्टी कमिश्नर की जेर सदारत डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड का इजलास। मेडिकल स्टोर्स और ड्रग सप्लाई करने वाले इदारों की कारकर्दगी को जांचा गया। 9 केसेस को अदालत में भेज दिया गया। 4 केसेस को 14 दिन की वार्निंग, आइंदा मोहतात रहने की शर्त पर माफ किया गया। मियांवाली की तहसील ईसा खेल के इलाके कमर मिशानी कच्चा में दरियाई कटाव। सैकड़ों एकड़ ज़राई अराजी गरीब किसानों के घर और ट्यूबवेल दरिया बुर्द हो गए। मकीन नकल मकानी करने पर मजबूर। मुतासरीन का आला हुकाम से बंद बांधने का काम शुरू करने का मुतालबा। कोट अद्दू में दरियाए सिंध तौनसा बैराज के मकाम पर पानी की सतह में कमी। तौनसा बैराज के मकाम पर पानी की आमद 2,16,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। पानी का खराज 1,90,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। 6 मवाजात ज़ेर-ए-आब आने पर मुतासरीन को मुश्किलात। लोग अपनी मदद आप के तहत दरियाई पानी उबूर करने लगे। लहिया में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया। शहर में 6 से 8 घंटे की लोड शेडिंग, देहात में 8 से 10 घंटे बिजली बंद। शहरियों का कहना है कि वजीर आजम इमरान खान बिजली के बहरान को ना रोक सके। लोड शेडिंग से कारोबार तबाह हो गए। बहावलपुर का सबसे बड़ा ज़िबाखाना हुकूमती तवज्जो का मुंतज़िर। जिला में सरकारी सतह पर सेहतमंद गोश्त सप्लाई करने वाला ज़िबाखाना टूट फूट का शिकार। इमारत भी खस्ता हाल के साथ मुश्किलात से दो चार। हुकूमत से सहूलियात की फराहमी के लिए इकदामात करने का मुतालबा कर दिया। रहीम यार खान में रेस्क्यू रोड पर सीवरेज के नाकिस इंतजामात। सड़क गंदे पानी का तालाब बन गई। रेस्क्यूअर्स और शहरियों को मुश्किलात का सामना। इंतजामिया भी खामोश तमाशाई। शहरियों का इंतजामिया से फौरी अमले इकदामात करने का मुतालबा। रुझान की मेन शाहराह पर रेलवे फाटक न होने के बायस अहले इलाका परेशानी का शिकार। कई हादसात होने के बावजूद रेलवे इंतजामिया ख्वाब खरगोश के मजे लेने में मसरूफ। इलाका मकीनों ने रेलवे इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। महंगाई कम करो, तनख्वाहें बढ़ाओ। मुल्तान में एपका के ज़रिए तमाम सरकारी मुलाजमीन का सड़कों पर एहतजाज। हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ नारेबाजी की गई। मुजाहिरीन की जानिब से तनख्वाहें बढ़ाने का मुतालबा भी किया गया। लाहौर हाई कोर्ट में कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को अदालती इख्तियारात देने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। कमिश्नर और डीसी अफसरान के अदालती इख्तियारात बारे नोटिफिकेशन मुअत्तल। अदालत ने इंतजामी अफसरान को अदालती इख्तियारात इस्तेमाल करने से रोक दिया। एडवोकेट जनरल पंजाब समेत दीगर को नोटिस जारी, जवाब भी तलब किया। हुकूमत ने ईद उल अजहा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया। कोरोना सूरत हाल में ईद पर जुमा, हफ्ता और इतवार 3 दिन सरकारी छुट्टियां होंगी। गैर जरूरी सफर से रोकने के लिए इजाफी तातीलात नहीं दी जाएंगी। ईद उल अजहा जुमे के रोज होने का इम्कान है। सरकारी मुलाजमीन के लिए खुशखबरी। महकमा खजाना ने ईद उल अजहा पर तनख्वाहें और पेंशन एडवांस देने का नोटिफिकेशन जारी किया। तनख्वाहें 27 जुलाई को मुलाजमीन के अकाउंट में मुंतकिल करने के अहकाम जारी। एडवांस तनख्वाहें मिलने के फैसले पर सरकारी मुलाजमीन में खुशी की लहर दौड़ गई। रेलवे इंतजामिया ने ग्रेड 17 और 18 के 3 अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए। डिविजनल टेलीकॉम इंजीनियर इब्रार मोहम्मद सियाल का कराची से मुल्तान तबादला किया गया। असिस्टेंट टेलीकॉम इंजीनियर जकी नवाजिश को असिस्टेंट सिग्नल इंजीनियर टू मुल्तान तैनात किया गया। नोटिफिकेशन जारी। चेयरमैन पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी एमपीए सरदार अहमद अली दिरेशक की रात गए पोर्ट मंडरू में खुली कचहरी। शहरी गैर एलानिया लोड शेडिंग पर फट पड़े। शिकायत के अंबार लगा दिए। अहमद अली दिरेशक की कबायली अमायदीन को लोड शेडिंग का मसला हल करने की यकीन दहानी। रहीम यार खान में एमपीए चौधरी आसिफ मजीद अवामी खिदमत में पेश। रहनुमा पीटीआई चौधरी फारूक के हमरा मोहल्ला कादराबाद, बस्ती कुम्हारा, चक 72, जावेद कॉलोनी और हसबाहू मार्केट का दौरा किया। इलाका मकीनों से मसाइल की आगाही हासिल करने के साथ साथ हल करने की यकीन दहानी भी कराई। पसमानदा और नजरअंदाज इलाकों में मौशी सरगर्मियों के फरोग का मरबूत प्लान तैयार। सेक्रेटरी सनत और तजारत कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल की ज़ेर सदारत सिविल सेक्रेटेरिएट में इजलास हुआ।
کہتے ہیں صنعتی پالیسی 2018 کے تحت معاشی سرگرمیاں بڑھا کر روزگار کے مواقع پیدا کیے جائیں گے. جدید ٹیکنالوجی کے فروغ سے خطے کی غربت اور بے روزگاری کے مسائل کم ہوں گے. محکمہ صحت نے سول اسپتال بہاولپور کا نام تبدیل کر دیا. سول اسپتال کا نیا نام وکٹوریہ 2 رکھ دیا گیا. نوٹیفیکیشن بھی جاری. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے سر صادق نام رکھنے کی یقین دہانی کرائی تھی. لودھرا میں جعلی ادویات بنانے والی فیکٹری اور نیٹ ورک بے نقاب. اسسٹنٹ کمشنر پولیس اور ہیلتھ ٹیم کی کارروائی. جعلی ویٹنری ادویات بنانے والی فیکٹری سیل کر دی گئی. 6 ملزمان کو حراست میں لیا گیا. جرائم پر پردہ ڈالنے اور جرم کی نوعیت تبدیل کرنے کی سزا. بہاول نگر میں ڈی پی او قدوس بیگ ان ایکشن. ایس ایچ او تھانہ بی ڈویژن سیف اللہ کو معطل کر کے لائن حاضر کر دیا. معطلی کے ساتھ الزامات کا مراسلہ بھی جاری. دکان پر دیر سے آنا کمسن شاگرد کا جرم بن گیا. قصبہ مروٹ کے نورپورہ اسٹاپ پر موٹر سائیکل مکینک نے لیٹ آنے والے کمسن شاگرد کو گھنٹوں مرغا بنائے رکھا. روہی کے انکشاف پر پولیس نے مقدمہ درج کر لیا. شہریوں کا کہنا ہے کہ ظالم موٹر سائیکل مکینک آئے روز شاگردوں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرتا ہے. ڈی جی خان میں 11 سالہ لڑکی کو بدفعلی کے بعد قتل کرنے والا ملزم گرفتار. سول لائن پولیس نے ملزم عمر کو جدید طریقہ تفتیش کے ذریعے تلاش کر لیا. پولیس کے مطابق مقتول لڑکے کی لاش پیر عادل نہر سے ملی تھی. ملتان میں محکمہ وائلڈ لائف کی ٹیم نے نایاب نسل کی گدھ کی جان بچا لی. سینٹرل جیل سے گدھ کو ریسکیو کیا گیا. نایاب گدھ کو وائلڈ لائف پارک بہاڑی بھیج دیا گیا. ریسکیو حکام کے مطابق پیاس اور گرمی کی شدت کی وجہ سے گدھ زمین پر گر گئی تھی. ڈیرہ غازی خان میں بہترین کارکردگی پر پولیس افسران اور ملازمین میں انعامات تقسیم. انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب شعیب دستگیر کی ہدایت پر بہترین کارکردگی پر پولیس افسران اور ملازمین میں 24 لاکھ روپے کے انعامات اور تعریفی اسناد تقسیم کی گئیں. خانیوال میں سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی کا 7واں یوم تاسیس. صوبائی صدر سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی نعیم خان ڈاہا نے عہدیداروں کے ساتھ کیک کاٹا. پارٹی کے کارکنوں کی شرکت. نعیم خان نے کہا کہ حکومت صوبہ سرائیکستان کا وعدہ پورا کرے, عوام کو لالی پاپ نہ دے. خانیوال میں حق سچ کی فتح 24 نیوز کی نشریات کی بحالی پر خوشیوں کا سلسلہ جاری. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما میر واسق نے ضلع کچہری میں وکلاء اور سول سوسائٹی میں مٹھائیاں تقسیم کیں. وکلاء نے بھی 24 نیوز کی بحالی پر خوشی کا اظہار کیا. اور رحیم یار خان ٹاؤن ہال میں پولیس کے لیے تربیتی سیمینار. معروف عالم دین مولانا مظہر مختار دورانی کی نے لیکچر دیا. اسلامی تعلیمات کے تحت شہریوں کو فوری انصاف کی فراہمی یقینی بنانے کی تلقین کی گئی. لہیا میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا جینا محال کر دیا. شہر میں 6 سے 8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ. دیہات میں 8 سے 10 گھنٹے بجلی بند. شہریوں کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان بجلی کے بحران کو نہ روک سکے. لوڈ شیڈنگ سے کاروبار تباہ ہو گئے. بہاولپور کا سب سے بڑا ذبح خانہ حکومتی توجہ کا منتظر. ضلع میں سرکاری سطح پر صحت مند گوشت سپلائی کرنے والا ذبح خانہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار. عمارت بھی خستہ حال کے ساتھ مشکلات سے دوچار. حکومت سے سہولیات کی فراہمی کے لیے اقدامات کرنے کا مطالبہ کر دیا. رحیم یار خان میں ریسکیو روڈ پر سیوریج کے ناقص انتظامات. سڑک گندے پانی کا تالاب بن گئی. ریسکیورز اور شہریوں کو مشکلات کا سامنا. انتظامیہ بھی خاموش تماشائی. شہریوں کا انتظامیہ سے فوری عملی اقدامات کرنے کا مطالبہ. روجان کی مین شاہراہ پر ریلوے پھاٹک نہ ہونے کے باعث اہل علاقہ پریشانی کا شکار. کئی حادثات ہونے کے باوجود ریلوے انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف. علاقہ مکینوں نے ریلوے انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا. مہنگائی کم کرو, تنخواہیں بڑھاؤ. ملتان میں ایپکا کے زیر اہتمام سرکاری ملازمین کا سڑکوں پر احتجاج. حکومتی پالیسیوں کے خلاف نعرے بازی کی گئی. مظاہرین کی جانب سے تنخواہیں بڑھانے کا مطالبہ بھی کیا گیا. لاہور ہائی کورٹ میں کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو عدالتی اختیارات دینے کے خلاف درخواست پر سماعت. کمشنر اور ڈی سی افسران کے عدالتی اختیارات بارے نوٹیفیکیشن معطل. عدالت نے انتظامی افسران کو عدالتی اختیارات استعمال کرنے سے روک دیا. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب سمیت دیگر کو نوٹسز جاری, جواب بھی طلب کیا.